लड़का। आवाज़ आ रही है मेरी? अच्छा, वो दूर दराज से अपना वक्त निकाल के आई हैं। आप लोगों को सबका बहुत शुक्रिया आने के लिए, वेलकम। आज की तो जो हम ये कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये हम वो उन औरतों के लिए कर रहे हैं जो कि दही इलाकों से तल्लक रखती हैं, और एक इंटरनेशनल रूरल डे मनाया जाता है दही इलाकों से। तो मैं ये तकरीब शुरू करने से पहले जो है अपना तारफ़ देंगे, हम अपने साथियों का तारफ़ देंगे। मेरा नाम रिफ़त मकसूद है। मेरा तल्लक पाकिस्तान किसान राब्ता कमेटी और तमीर-ए-नौ वीमेन वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन से है। मेरे साथ आयशा अहमद हैं जो कि लेबर एजुकेशन फाउंडेशन से काम करती हैं, में उनका तल्लक है। उनके साथ जो है वो शुमाइला हैं। शुमाइला जो हैं ये बरकी में एक खेत मज़दूर औरत हैं, और इस तरफ मेरे साथ सपना है जो कि फ़रुखाबाद की खेत मज़दूर औरत हैं, और उसके साथ जो है वो सबा हैं जो हमारे पाकिस्तान किसान राब्ता कमेटी की मेंबर हैं। और आयशा अहमद, आप अपना तारुफ मज़ीद देना चाहेंगे? ठीक है जी। आज की ये जो हम कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करने जा रहे हैं, हमारे दो मौजू हैं इस कॉन्फ्रेंस के। एक तो इंटरनेशनल तौर पर जो है वो FAO एक इदारा है जो अपनी 80वीं सालगिरह जो है वो कल मनाने जा रहा है। उस इदारे का जो किरदार है वो ये है कि वो ज़राअत की तरक्की के लिए काम करता है, और तमाम मुल्कों को जो है वो फूड की यानी खुराक का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो प्रोवाइड करने के लिए, मुहैया करने के लिए बनाया जा रहा है। और वो इदारा उस वक़्त जो है अपनी सालगिरह सेलिब्रेशन करने जा रहा है, जबकि पाकिस्तान जैसा मुल्क जो है वो सैलाब की तबाहियों आप सब बहनों से गुजारिश है कि आप लोग ज़रा खामोशी इख्तियार करें और जहाँ जगह मिलती है वहाँ बैठ जाए। जी, ये फूड और ज़राअत का जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये अक़वाम मुत्तहिदा की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि तमाम मुल्कों में खुराक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और अपने तमाम मुल्कों को वो पॉलिसियाँ मुहैया करती है जिससे खुराक का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। ये इदारा जो है ये कल अपनी 80वीं सालगिरह मनाएगा, लेकिन इसका जबकि वो खुराक के तहफ़्फ़ुज़ की एक सालगिरह मनाने के मौके पर ये कहेंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो नहायत ग़िज़ाई किल्लत हो रही है। पाकिस्तान में ज़राअत जो है वो तबाह कुन के दहाने पर खड़ी है, तबाही के दहाने पर खड़ी है। और पाकिस्तान में जो सैलाब आए हैं, पंजाब के 3 दरिया सतलुज, रावी और इसी तरह चेनाब में, उन्होंने ज़राअत की मज़ीद जो है वो तबाही मचा दी है। 2 दिन पहले ही हम लोग सखर से आए हैं, तो हमने देखा कि बहावल नगर, बहावलपुर और साइड पे सारे जो झांग इस तरफ भी गए, तो वहाँ पर अभी तक जो देहातों की सड़कें हैं, देहातों के खेत हैं, वो तमाम के तमाम अभी तक पानी में डूबे हुए हैं। एक तरफ जो है अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ज़रई तरक्की के लिए जो हैं वो सेलिब्रेशन कर रहे हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान जैसे जो तरक्की पजीर ममालिक हैं वो सैलाब की ज़द में आकर अपनी रीढ़ की हड्डी जो ज़राअत है वो तबाही के दहाने पर ले गए हैं। इसी तरह जो ये सैलाब आ रहे हैं, ये कोई अचानक हमारे लिए कोई आफ़तें नहीं हैं, बल्कि ये उस क्लाइमेट चेंज का नतीजा है जो कि पूरी दुनिया में सनती इनकलाब के नतीजे पे तौर पर आए हैं। इस सनती क्लाइमेट चेंज की वजह से पाकिस्तान एक जैसे तरक्की पजीर ममालिक जैसे एशिया के दीगर ममालिक इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जो हैं इस क्लाइमेट चेंज का शिकार हैं, जिनकी वजह से कभी सैलाब आते हैं, कभी जो है दरियाओं में खुश्क मौसम पैदा हो जाता है। और लाहौर जैसा शहर जो है ये नहायत आलूदा शहर हो गया है। पिछली हमने कॉन्फ्रेंस में भी ये कहा था कि जब क्लाइमेट चेंज की बात हुई तो हम इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। इसके ज़िम्मेदार वो ममालिक हैं जिन्होंने ये सनतें लगाई और बिला वजह और बग़ैर सोचे समझे जो है वो सनती आलूदगी पैदा की, और हमारे जैसे ममालिक जो हैं उसका खमियाजा जो है वो भुगत रहे हैं।
कॉप की जो कॉन्फ्रेंस का भी हमने पहले जिक्र कर चुके हैं कि वहाँ पर ये वादा किया गया था कि जितने तरक्की याफ्ता ये यूरोपियन ममालिक हैं जिन्होंने क्लाइमेट चेंज के जो ज़िम्मेदार हैं, वो इस क्लाइमेट के लिए जो है वो हर्जाना देंगे और अपना जो पाकिस्तान जैसे गरीब ममालिक को जो है वो इनको जो है वो इमदाद देंगे। ये इमदाद जो है उन्होंने वादा करने के बावजूद जो है अभी तक हमारे ममालिक को नहीं दी है, और हम ये मुतालबा करते हैं कि ये मौका है इस वक्त जब पाकिस्तान में जो है शदीद सैलाब की वजह से, और 2022 में 40 लाख अफराद जो इस सैलाब से मुतासर हुए, और इसी तरह इस सैलाब में भी सैकड़ों घर, हज़ारों लाखों लोग जो हैं वो बेरोज़गार हुए, और उसमें सबसे ज़्यादा जो मुतासर हुई हैं वो दही किसान औरतें मुतासर हुई हैं। वो बेरोज़गार हो गई हैं, उनके घर चले गए हैं, उनके माल मवेशी जो है पानी में बह गया है, उनके लिए जो है रोटी तक खाने के लिए नहीं है। जब ये बुरे वाला में हमारे कुछ साथी जो हैं वो राशन वगैरह मुहैया कर रहे थे, तो वो 2-3 दिन चावल की बिरयानी लेके चले गए। तो एक औरत रो के कहने लगी कि मुझे ये बिरयानी 3-4 दिन से मैं ये चावल खा रही हूँ, खुदा के लिए कोई रोटी दे दे। यहाँ तक पाकिस्तान में औरतों की हालत हो गई है कि वो अपनी पसंद की एक रोटी या चावल में से चॉइस करके नहीं खा सकती, और बैनुल-अक़वामी इदारे जो हैं वो इसकी सेलिब्रेशन कर रहे हैं कि हमने ग़िज़ाई किल्लत ख़त्म कर दी है और हम जो हैं वो पूरे इसके तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदार हैं। इसी तरह आप देखें कि ज़रूरी तरक्की का वो नारा लगाते हैं ये इदारे कि हम ज़राअत की तरक्की करने जा रहे हैं, हम किसानों की तरक्की करने जा रहे हैं। जब हम देखते हैं कि किसानों की तरक्की करने के लिए क्या कॉर्पोरेट फार्मिंग जैसे जो पॉलिसियाँ हैं वो किसानों की तरक्की करेंगी? क्या कॉर्पोरेट फार्मिंग जो है उससे जो है ज़राअत तरक्की करेगी? नहीं। छोटे किसानों में ये ज़मीनें तकसीम होंगी तो तरक्की होगी, ना कि कॉर्पोरेट फार्मिंग के ज़रिए जो है आप बैनुल-अक़वामी जो इदारे हैं उनको, आप मल्टीनेशनल कंपनियां हैं उनको ये ज़मीनें तकसीम कर देंगी, तो पाकिस्तान की ज़राअत जो है वो मज़ीद बैठ जाएगी और ये मज़ीद जो है वो तबाह होगी। हम ये पूछना चाहते हैं बाहर के इदारों से और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों से, उनसे मुतालबा करना चाहते हैं कि अगर आप ज़राअत और खुराक दोनों के तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदार हैं तो फिर हमें जो है वो छोटे किसानों में ये ज़मीनें तकसीम करें, और जो लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं उनके जो है उनको वो ज़मीनें दी जाएँ, ना कि मल्टीनेशनल कंपनियों को कॉर्पोरेट फार्मिंग और जदीद मशीनरी ला के जो है वहाँ पर ये आप लोग तकसीम करते हैं हमारी ज़मीनों को। इसी तरह मैं दूसरी बात करना चाहूँगी कि आप लोग टैक्स ले रहे हैं, किस बात का टैक्स ले रहे हैं? जबकि हमारी दही औरतें जो हैं, किसान वर्कर्स औरतें हैं, उनको 1 रुपये का भी जो है वो कहीं पर कोई फ़ायदा नहीं होता। हम ये दही औरतों के लिए ये मुतालबा करते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में 65 मिलियन वर्कर्स ख़वातीन हैं, उसमें से 15.34% जो औरतें हैं वो शहरी इलाकों की वर्कर्स हैं, जबकि 12 मिलियन औरतें जो हैं इस वक्त दही इलाकों की जो हैं वो वर्कर्स हैं। वो या तो ज़मीन उनकी है या ज़मीन नहीं है तब भी वो खेतों में काम करती हैं, या माल मवेशी की जो काम है वो करती हैं। तो ये 12 मिलियन वर्कर्स औरतें जो हैं वो कहीं पर भी किसी भी सहूलत की जो है उनको वर्कर्स तस्लीम करके नहीं दिया जाता। लिहाजा हम इस इंटरनेशनल डे के ऊपर ये मुतालबा करते हैं कि इन वर्कर्स के लिए जो है सेहत की सहूलतें होनी चाहिए, ख़ासकर ज़िचकी के दौरान, और उनको उन पॉलिसियों में शामिल किया जाए जो कि आप लोग दही कमेटियाँ बनाते हैं या आप जो है दही पॉलिसियाँ बनाते हैं, तो आप इन औरतों की कमेटियों में भी इन औरतों को शामिल किया जाए। इसी तरह औरतों को ईंधन और पानी लाने के लिए दूर दराज से जो है वो लाना पड़ता है। जब ये पानी दूर दराज, आजकल तो ईंधन ही नहीं मिल रहा, तो इनको ऐसी ट्रेनिंग्स में शामिल किया जाए, उनके लिए ऐसी ट्रेनिंग्स का बंदोबस्त किया जाए ताकि वो अपना सोलर सिस्टम से चूल्हे जलाना शुरू करें या बायोगैस से। जब बायोगैस इस्तेमाल होगी तो बायोगैस के लिए जो है वो बायोगैस के यूनिट लगाने पड़ेंगे आप लोगों को, तो बायोगैस जो है उससे माहौल भी साफ़ होगा और हमारी ख़वातीन जो दूर दराज जाके अपने लिए ईंधन इकट्ठा करती हैं और फिर करती हैं। तो मैं अभी आयशा को गुजारिश करूँगी कि वो बात करें और इंटरनेशनल रूलर हवाले से, फिर हम इस दिन के हवाले से, और फिर मैं अपनी सारी कर दी हैं कि ज़िम्मेदारी किसकी है और क्या वजह है कि जनूबी एशिया के अंदर
یہ جو ممالک ہیں ان کے اوپر اثر زیادہ ہوتا ہے، ایشین ممالک پہ اثر زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ ممالک ہیں جہاں بین الاقوامی اداروں کے لیے پروڈکشن ابھی تک جاری ہے. سو تاریخی تناظر پہ بھی انہوں نے تھوڑی سی بات کی ہے، چونکہ یہ آج کا جو دن ہے یہ بین الاقوامی دن ہے، محنت کش عورتوں کا، کسان عورتوں کا دن ہے. تو تھوڑا سا کسان عورتوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ سب سے پہلے تو ہم آغاز اس بات سے کرتے ہیں کہ جو عورت ہے، چاہے وہ کہیں کی بھی عورت ہے، عورت کا ہاتھ دنیا کو کھلانے والا ہاتھ ہے. وہ بیج بونے والا ہاتھ بھی برابر کا ہے، وہ کھیت اگانے والا ہاتھ بھی برابر کا ہے، اور پھر وہ کھلانے والا ہاتھ اکیلا ہے. اسی طرح جب زمین کا، خوراک کا اور نظام، یہ جو سارے نظام ہیں یہ بھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ محنت کشوں کے ہاتھ میں آئے اور محنت کش عورتوں کے ہاتھ میں آئے. ہم آغاز کرتے ہیں آج کے دن کا سلام پیش کر کے ان عورتوں کو جو عورتیں خوراک ہم تک پہنچانے میں ایک کردار ادا کرتی ہیں. وہ دیہی مائیں، وہ دیہی بہنیں، وہ دیہی بیٹیاں جو اپنے ہاتھوں سے ہماری زمین کو زرخیز بنا رہی ہیں، لیکن خود بھوک اور محرومی کا شکار ہیں. جب وہ کسی بھی طریقے سے حصہ بنتی ہیں اس عمل کا، پیداواری عمل کا، چاہے وہ کھیت کے اندر ہے یا فیکٹری کے اندر ہے یا گھر کے اندر کوئی عمل ہے، ان کو اس کی اجرت یا تو نہیں ملتی ہے، اور اگر ملتی ہے تو وہ مرد کے برابر اجرت نہیں ہوتی ہے. تو وہ برابر کی اجرت کی حقدار ہیں. آج ہم لاہور پہ کھڑے صرف لاہور کی، پنجاب کی دیہی عورتوں کی بات نہیں کر رہے، پورے ایشیا، چاہے وہ ایک دیہی عورت فلپائن کی ہے، وہ انڈونیشیا کی دیہاتی عورت ہے، وہ بنگلہ دیش کی ہے، وہ بھارت کی ہے، وہ شری لنکا کی دیہی عورت ہے. تمام ایشیا کی بہنیں ایک ہی صف میں کھڑی ہیں اور ایک ہی نعرہ بلند کرتی ہیں کہ عورت کا ہاتھ دنیا کو کھلانے والا ہاتھ ہے، عورت کا ہاتھ ساتھ کھیتی باڑی کرنے والا ہاتھ ہے. عورت بھی مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ صنفی انصاف مانگتی ہے. نہ صرف صنفی انصاف بلکہ وہ عوامی ملکیت پر مبنی غذائی نظام مانگتی ہے، نہ کہ غذائی نظام بڑے بڑے کارپوریشنز کے ہاتھ میں جانا چاہیے. ہم لوگوں کی عورتیں نہ صرف بیج بوتی ہیں، زمین زرخیز کرتی ہیں، فصلیں کاٹتی ہیں، کپاس ہماری ہی عورت چنتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کے پاس نہ پوری اجرت کا حق ہوتا ہے، نہ عورتوں کے حق پہ ہی ہمارے اسٹیٹسٹکس ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں کہ کتنے فیصد عورتوں کے پاس بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے، کتنے فیصد عورتوں کے نام پہ زمینیں جائیدادیں ہوتی ہیں. تو عورتوں کے نام پہ ملکیت، زمین کی جو ملکیت ہے وہ بھی عورت کا اس پہ حق ہے. عورت کا نہ صرف اجرت پہ حق ہے بلکہ اس کا ملکیتی حق بھی ہے. یہ پورا کا پورا نظام نہ صرف جاگیردارانہ نظام ہے، یہ سرمایہ دارانہ نظام بھی ہے. اس کی سامراجی پالیسیاں بھی ہیں. آئی ایم ایف جو ہے اس کے آگے ہماری حکومتیں لیٹ جاتی ہیں، اور جتنی بھی یہ بین الاقوامی پالیسیاں ہوتی ہیں ان کا عورت پہ اثر مرد سے اثر زیادہ ہوتا ہے. عورت کو کہا جاتا ہے کہ وہ ڈسپروپورشنیٹلی افیکٹ ہوتی ہے، چاہے وہ کلائمیٹ کا کرائسس ہو، چاہے ہمارے اوپر جو قرضہ جات ہیں وہ عورت پہ وہ قرضہ جات کا بھار زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ان کی اجرت کم ہوتی ہے. عورت جو ہے ٹیکس کی پالیسیوں میں زیادہ نقصان اٹھاتی ہے کیونکہ عورت کی اجرت کم ہوتی ہے، جبکہ اس کو انڈائریکٹ ٹیکسیشن جو ہے وہ مرد کے برابر دینی پڑ رہی ہوتی ہے. سو ہمارا سوال یہ کہ زمین ہے کس کی؟ وہ محنت کش عوام کی ہوتی ہے. خوراک کس کی ہوتی ہے؟ جو محنت کش عوام اسے تیار کر رہے ہوتے ہیں. محنت کون کر رہا ہوتا ہے؟ محنت کش عوام میں برابر کی محنت عورت کر رہی ہوتی ہے. تو پھر فیصلہ سازی میں عورتوں کو کہیں شامل نہیں کیا جاتا. فیصلہ بھی عورتیں کریں گی، محنت کش عوام کریں گے. اور دنیا میں کروڑوں عورتیں، جیسے رفت نے بات کی ہے، بھوک کا شکار ہیں. یہ صرف موسمیاتی بحران کا نتیجہ نہیں ہے. موسمیاتی بحران بہت اہم اس میں کردار ادا کر رہا ہے، لیکن یہ موسمیاتی بحران اس ظالمانہ معیشت کے نتیجے میں آیا ہے. یہ جو زمین دولت مندوں کی جاگیر ہے اور جو خوراک کو تجارت کا سامان بنایا جاتا ہے، وہ ہماری محنت سے، ہمارے حق حلال کی کمائی سے، ہمارے خون پسینے سے ان سرمایہ داروں کے اور ان جاگیرداروں کے ہاتھ ہوتے ہوتے پھر انٹرنیشنل کارپوریشنز تک پہنچتی ہے. ہمیں آج ہم یہ ارادہ کرتے ہیں، اکٹھے ہوتے ہیں کہ ہم لوگوں کو مل کے عورتوں کو ساتھ ہاتھ پکڑ کے خاموش نہیں رہنا ہے. ہم جو منافع خور نظام ہے، اس منافع خور نظام کے خلاف ہمیں مل کے آواز اٹھانی ہے. اور یہ منافع خور نظام بھی محنت کی اجرت پر زیادہ منافع کما رہا ہے مرد کی اجرت کی نسبت. سارے مسائل صنفی مسائل بھی ہیں، نہ صرف طبقاتی مسائل ہیں، چاہے وہ موسمیاتی مسئلہ ہو
اور یہ بحران جو ہے موسمیاتی بحران خاص طور پہ جس سے کھیت مزدور سب سے زیادہ اثر انداز ہو رہی ہے، یہ موسمیاتی بحران ان عورتوں نے پیدا نہیں کیا ہے، لیکن جب عورتوں کو اپنے کھیت اور فصل چھوڑ کے گلگت کی عورتیں جب وہ گلیشیئر پگھل رہے ہیں اس موسمیاتی بحران سے، اور جب وہ نیچے زمینی علاقوں میں آ رہی ہیں تو نہ وہاں پہ بولی ان کی بولی جاتی ہے، نہ وہاں پر ان کے مال مویشی ہوتے ہیں، نہ ان کے خاندان ہوتے ہیں، تو ہم عورتیں جو ہیں ہم زمین سے ہماری جڑت زیادہ ہوتی ہے، ہمارا نقصان مرد کے نقصان سے بڑا نقصان ہوتا ہے۔ ان امیر ممالک نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے، انہوں نے ہماری فضا کو زہر سے بھرا ہے، انہوں نے ہماری زمین کو کاربن سے جلایا ہے، اور اب وہ گرین فائنینسنگ کے نام پر نئی سرمایہ داری کر رہے ہیں اور نیا کنٹرول قائم کر رہے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو قرض ہے ہمارے اوپر، یہ ہمارا قرض نہیں ہے، یہ ان ممالک کا جن ممالک نے ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے، یہ ان ممالک کا جرم ہے، یہ زمین انہوں نے جلائی ہے، اس کی قیمت انہیں ادا کرنی ہے۔ عوام کے حق میں ہم کھڑے ہیں، ہم عورتوں کے حق میں کھڑے ہیں، ہم ایک بغیر سود کے، بغیر شرائط کے عالمی عوامی مالیات کے نظام کی بات کرتے ہیں، اور ہم منافع پہ مبنی زراعت کا نظام جو ہے وہ نہیں چاہتے، ہم انسان کے اوپر مبنی زراعت چاہتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم نے جاگیردارانہ نظام کو ختم کرنا ہے، ہم نے کارپوریٹ زراعت کو ختم کرنا ہے، ہم نے زمین ان عورتوں کو دینی ہے جن عورتوں نے اس کو زرخیز بنایا ہے۔ خوراک کا حق، زمین کا حق اور زندگی کا حق محنت کشوں کا ہے، اور صرف محنت کشوں کا نہیں ہے، اس میں عورتوں کا بھی برابر کا حصہ ہے، یہ سب کی جدوجہد کا نتیجہ ہے، اور یہ جدوجہد عورت کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ شکریہ۔ میرے ساتھ سپنا ہے، یہ کچھ بات کرنا چاہ رہی ہیں، میں بات کروں بس، ٹھیک ہے، یہیں پہ آگے ہو جائے۔ السلام علیکم، میرا نام سپنا ہے، میں فروخ آباد گاؤں سے آئی ہوں، میرے گاؤں کا نام ہے لال کے۔ ہم مونجی لگاتے ہیں اور پنجابی میں بولو۔ ہم کھیتوں میں کام کرتے ہیں، ہم مونجی لگاتے ہیں، مونجی لگاتے ہیں اور فصلیں کاٹتے بھی ہیں، مزدوری کرتے ہیں ہم۔ ہاں جی، پنجابی مونجی کاٹتے ہیں اور کھیتوں میں قیمت کام بھی بتا دو۔ کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، مزدور عورتیں ہیں۔ ہم مونجی جب لگاتے ہیں، ہم 6-7 عورتیں ہوتی ہیں، ہمیں 1 کلے کے 5-6 ہزار ملتے ہیں۔ ہم 3 دن لگا کے سارے بہن بھائی کھیتوں میں کام کرتے ہیں، مونجی لگاتے ہیں، پھر ان کو 6 دن لگا لیتے ہیں، 1 کلا 6 دن چ لگ جاتا ہے۔ جو 6 دن چ لگ جاتا ہے، 6 دن بعد سانوں 1-1 ہزار روپیہ آتا ہے۔ اسی ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਦਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਪਾਲਾਂਗੇ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪਾਲਾਂਗੇ। ਤੇ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਦਵਾਈ ਦੂਈ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਹਸਪਤਾਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਾਈਏ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਏਡੀ ਲੰਮੀ ਪਰਚੀ ਦਿੰਦੇ, ਜਾਓ ਬਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਬਾਹਰੋਂ ਜਾ ਕੇ ਦਵਾਈ ਲਓ। ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ, ਇੰਨੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਕਤ ਆਪਣਾ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਨੇ। ਆਟਾ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਵਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਖੁਦ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਚਾਵਲ ਉਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੇ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਮਣ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਚਾਵਲ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚਾਵਲ।